बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह जासिया का आगाज होता है, जो कि मक्की सूरह है। कुरान के अंदर इसका 45 नंबर है, नुज़ूल के एतबार से 65 नंबर है, रकू इसके 4 हैं, आयात इसकी 37 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम तंजीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। ये किताब का नज़ूल अल्लाह ताला की तरफ से हुआ है, जो सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। यकीनन आसमानों और ज़मीन में अहले ईमान के लिए वाकई बहुत सी निशानियां हैं, और तुम्हारी अपनी पैदाइश में भी, और उन जानवरों में जिन्हें वो ज़मीन में फैलाता है। निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो यकीन रखते हैं, और दिन और रात के बदलने में भी, जो दिन और रात का बार बार बदलना है, रोजाना बदलना है। और जो अल्लाह ताला ने आसमान से रिस्क नाजिल किया, यानी वो बारिश के जरिए से रिस्क उतरा, फिर उसके जरिए जमीन को उसकी मौत के बाद ना जिंदा कर दिया। और हवाओं के फेरने में भी बहुत सी निशानियां हैं, कभी मशरिक से मगरिब, कभी मगरिब से मशरिक, कभी शिमाल से जनूब, कभी जनूब से शिमाल, हर तरफ हवाएं चलती हैं। उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं, ये अल्लाह ताला की आयत है, जिन्हें हम हक के साथ आपको पढ़कर सुनाते हैं। अब अल्लाह ताला और उसकी आयत के बाद किस बात पर वो ईमान लाएंगे? आप देखिए, जब जिन पौधों पर फल लगते हैं ना, उनके पहले फूल निकलते हैं। वो फूल इतने नाजुक होते हैं कि आप थोड़ा सा उनको जोर से उंगली लगा दो ना, तो वो गिर जाते हैं। और सुबहान अल्लाह, मेरे रब की कुदरत और शान देखिए कि ये फूल जो है हवाओं से नहीं गिरते, लेकिन जब मेरा रब चाहता है तो तेज हवाएं लाता है, और फिर उनको झंझोड़ कर रख देता है, उनको फूलों से बिल्कुल खाली कर देता है। हर सख्त छोटे गुनाहगार के लिए बड़ी हलाकत है, जो अल्लाह ताला की आयत सुनता है, जब वो उसके सामने पढ़ी जाती है, फिर तकब्बुर करके इसरार करता है गोया उसने उन्हें सुना ही नहीं। चनाचे आप ऐसे शख्स को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दें। और जब हमारी आयत में से कुछ भी जान लेता है तो उसका मजाक बना लेता है। यही लोग हैं जिनके लिए तौहीन आमेज अजाब है, उनके आगे जहन्नुम है, और जो उन्होंने कमाया उसमें से कुछ भी उनके काम नहीं आएगा, और ना ही वो जिनको उन्होंने उन्होंने अल्लाह ताला के सिवा अपना हमायती बना लिया था, और उनके लिए बड़ा अजाब है। ये हदायत है, और जिन लोगों ने अपने रब की आयत से कुफ्र किया, उनके लिए बदतरीन किस्म का दर्दनाक अजाब है। अल्लाह ताला ही वो जात है जिसने तुम्हारे लिए समंदर को मुसख्खर किया, तुम्हारे लिए तुम्हारे ताबे किया, ताकि उसके हुक्म से उसमें जहाज चलें, और ताकि तुम उसका कुछ फसल तलाश करो, और ताकि तुम शुक्र गुजार बनो। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, सबको उसने अपनी तरफ से तुम्हारे लिए मुसख्खर किया। यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। उन लोगों से कह दो जो ईमान लाए, कि वो उनसे दरगुजर करें जो अल्लाह ताला के अजाब के दिनों की तवक्का नहीं रखते, ताकि वो कुछ लोगों को इसका बदला दे जो वो कमाते थे। जिसने कोई नेक अमल किया तो उसके अपने ही लिए है, और जिसने बुराई की तो उसका वबाल उसी पर है। फिर तुम अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे। और बिलाशुबा यकीनन हमने बनी इसराइल को किताब और हिकमत और नबूवत दी, और हमने उन्हें पाकीज़ा चीज़ों में से रिज़्क अता किया, और हमने उन्हें जहानों पर फजीलत बख्शी, और हमने उन्हें दीन के बारे में खुले अहकामात दिए। फिर उन्होंने इख्तलाफ नहीं किया, मगर उसके बाद उनके पास जब इल्म आ गया था, आपस में जिद की वजह से, अनाद की वजह से, हसद की वजह से। आज मुसलमान भी क्या करते हैं? जिद की वजह से इनकार करते हैं। अगर वो अकल और समझ के तौर पर आराम से बैठ कर तसल्ली से बात करें, तो तमाम की तमाम उम्मत मुस्लिमा एक पेज पर इकट्ठी हो जाए, लेकिन वो नहीं करते। एक दूसरे को गालम गलौज देते हैं, गंदे और फजूल और वाहियात किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। यकीनन आपका रब क़यामत के दिन उनके दरमियान उन चीजों में फैसला कर देगा जिनमें वो इख्तलाफ करते थे। फिर हमने आपको दीन के मामले में एक शरीयत वाज़े रास्ते पर कर दिया है, चनाचे आप उसी की पैरवी करें और उनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना करें जो इल्म नहीं रखते। बिलाशुबा ये लोग अल्लाह ताला के मुकाबले में आपके कुछ भी काम नहीं आएंगे, और यकीनन जालिम एक दूसरे के दोस्त हैं, और अल्लाह ताला मुत्तकियों का दोस्त है। ये लोगों के लिए बसीरत अफरोज दलाइल हैं, और उन लोगों के लिए हदायत और रहमत है जो यकीन रखते हैं। क्या जिन लोगों ने बुराइयों का इर्तिकाब किया है, उन्होंने ये समझ रखा है कि हम उन्हें उन लोगों की मानद बना देंगे जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, कि उनका जीना और मरना क्या बराबर हो जाएगा? बहुत बुरा है जो वो फैसला कर रहे हैं, हम दोनों को बराबर नहीं कर सकते।
اور اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا تاکہ ہر شخص کو اس کا بدلہ دیا جائے جو اس نے کمایا، اور لوگوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ پھر کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہشی نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے علم کے باوجود اسے گمراہی میں ڈال دیا، اور اس کے کان اور اس کے دل پر مہر لگا دی، اور اس کی آنکھ پر پردہ ڈال دیا؟ پھر اللہ تعالیٰ کے بعد اب کون اسے ہدایت دے گا؟ تو کیا تم لوگ کوئی سبق حاصل نہیں کرتے؟ اور انہوں نے کہا کہ یہی بس ہماری دنیا کی زندگی ہے، یہی زندگی ہے، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں ملے گی، اسی میں ہم مرتے ہیں اور ہم جیتے ہیں، اور ہمیں زمانے کے سوا کوئی ہلاک نہیں کرتا۔ یعنی ہمیں بیماریاں ہلاک کرتی ہیں، ہمیں تکلیفیں ہلاک کرتی ہیں، کوئی ذات ایسی نہیں جو ہماری روح کو قبض کر کے ہمیں موت دیتی ہے۔ حالانکہ اس بارے میں انہیں کوئی علم نہیں، وہ تو محض گمان کی باتیں کرتے ہیں۔ اور جب ہماری واضح آیات انہیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے پاس کوئی دلیل اس کے سوا نہیں ہوتی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا کو لے آؤ اگر تم سچے ہو۔ اے نبی آپ کہہ دیں اللہ تعالیٰ تمہیں زندگی دیتا ہے، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تمہیں قیامت کے دن جمع کرے گا، جس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ آسمانوں اور زمین کی بادشاہت میرے رب کے لیے ہے، اور جس دن قیامت آ جائے گی اس دن سارے کے سارے باطل خسارہ پائیں گے، اہل باطل سب خسارے میں چلے جائیں گے، اور آپ ہر امت کو گھٹنوں کے بل گرا ہوا دیکھیں گے۔ ہر امت اپنے نامہ اعمال کی طرف بلائی جائے گی، آج تمہیں وہی جزا دی جائے گی جو تم عمل کیا کرتے تھے، یہ ہمارا نامہ اعمال ہے جو تمہارے خلاف حق کے ساتھ بول رہا ہے، جو تمہارے خلاف سچ بول رہا ہے۔ یقیناً ہم لکھواتے جاتے تھے، آج بھی فرشتے بیٹھے ہوئے لکھ رہے ہیں۔ میرے رب نے کیا فرمایا؟ انا کننا نستنسخ ما کنتم تعملون، ہم یقیناً لکھواتے جاتے تھے جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ پھر وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیکیاں کی ہیں، سو ان کا رب انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا، یہی واضح کامیابی ہے۔ اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان سے کہا جائے گا تو کیا میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی نہیں جاتی تھی؟ پھر تم نے تکبر کیا اور تم لوگ مجرم تھے، اور جب کہا جاتا تھا کہ یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں، تو تم کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے کہ قیامت کیا ہوتی ہے، ہم تو ایک معمولی گمان رکھتے ہیں، اور ہم پورا یقین کرنے والے نہیں ہیں تمہاری باتوں پر۔ بھی مستیقنین، اور جو کچھ انہوں نے کیا اس کی برائیاں ان پر ظاہر ہو جائیں گی، دنیا کے تمام کام ان پر ظاہر کر دیے جائیں گے، اور انہیں وہی گھیر لے گی، اور انہیں وہی گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ وہ جہنم ان کو خود ہی پکڑ لے گی، اپنے مجرموں کو خود ہی کھینچ لے گی، اور کہا جائے گا کہ آج ہم تمہیں بھلائے دیتے ہیں جس طرح اپنے اس دن کی ملاقات کو بھول گئے تھے تم، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں۔ یا اللہ تو روز قیامت تو ہمیں نہ بھول جانا، ہمارے پاس بھی کوئی عمل نہیں ہے، ہم بھی خالی ہاتھ ہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق بنایا تھا، اور دنیا کی زندگی نے تمہیں دھوکہ دیا تھا۔ چنانچہ آج نہ ہی وہ اس سے نکالے جائیں گے، اور نہ ہی ان سے توبہ کا مطالبہ کیا جائے گا کہ آ جاؤ توبہ کرو۔ اللہ مطالبہ نہیں کرے گا روز قیامت تم سے۔ بس تمام تعریف فللہ الحمد رب السماوات رب الارض رب العالمین، تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو رب ہے آسمانوں کا اور رب ہے زمین کا اور رب ہے تمام جہانوں کا۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور آسمانوں اور زمین میں اسی کے لیے بڑائی ہے، اور وہی سب پر غالب اور کمال حکمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو درگزر فرما دے، اور ہم سب کی مغفرت فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلى الله تعالى على خيره خلقه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔